पाकिस्तानी क़यादत ने दुश्मन को मारका हक पर दिया सबक फिर याद दिला दिया। मरकज़ी तकरीब से खिताब में सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी ने कहा, भारतीय जारहियत पर पाकिस्तान का जवाब तारीख़ का सुनहरी बाब है। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के बाद पाकिस्तान पर जारहियत मुसल्लत की गई। भारतीय क़यादत ने अपने आवाम को गुमराह करते हुए जारहियत का रास्ता अपनाया। फील्ड मार्शल की क़यादत में अफवाज पाकिस्तान ने अपनी महारत साबित की। पाक फ़ज़ाइया ने दुश्मन पर अपनी धाक बिठाई। शाहीनों ने दुश्मन के 8 तैयारे मार गिराए। पाकिस्तान हमेशा से अमन का दाई रहा है। हमने आलमी अमन के लिए अमली इक़दामात किए। जनूबी एशिया में अमन के लिए मसला कश्मीर का हल नागुज़ीर है। कश्मीरी आवाम को सलामती काउंसिल की करारदादों के मुताबिक हक़ खुद इरादियत देना होगा। पानी हमारी 24 करोड़ आवाम की लाइफलाइन है। अपने आबी मफादात का हर कीमत पर तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। अफ़गान सरज़मीन का पाकिस्तान समेत दूसरे मुल्कों में दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल बंद होना चाहिए। सदर मुमलिकत का फ़लस्तीनी आवाम की हिमायत के अज़्म का याद। ने हमेशा की तरह मासूम बच्चों और शहरियों को निशाना बनाकर हम पर बिला इश्तिहार जंग मुसल्लत कर दी। हमारी बहादुर अफवाज ने दुश्मन की तरफ से तारीकी में किए गए हमले का तारीखी जवाब दिया। हमारे शाहीन दुश्मन पर झपटे तो बुज़दिल दुश्मन को जान के लाले पड़ गए। फतह मिसाइलों ने भारत के फ़ज़ाई दफा के निज़ाम को नेस्तो नाबूद कर दिया। हर तरफ हमारे शाहीनों का गलबा था और हर जानिब दुश्मन के तैयारों का मलबा था। हर तरफ शाहीनों का गलबा और दुश्मन के तैयारों का मलबा था। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का मारका हक की मरकज़ी तकरीब से खिताब। कहा, बुज़दिल दुश्मन ने हम पर जंग मुसल्लत कर दी, जिसका बहादुर अफवाज ने तारीखी जवाब दिया। भारत ने हमारी पेशकश के जवाब में जारहियत का रास्ता इख्तियार किया। जब हमारे शाहीन दुश्मन पर झपटे तो दुश्मन को जान के लाले पड़ गए। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने अपनी पेशावराना महारत से दुश्मन को सबक सिखाया। पाक भारत जंगबंदी के लिए सदर ट्रंप ने अहम किरदार अदा किया। सऊदी अरब, तुर्किया, चीन और दोस्त मुल्कों का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। 2 एटमी मुल्कों में जंग जारी रहती तो उसका भयानक अंजाम होता। पूरी कौम फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को सलाम पेश करती है। फितना अल खवारिज और फितना अल हिंदुस्तान को ख़त्म करके दम लेंगे। निहत्ते कश्मीरियों की मुनसिफाना जिदोजहद की हिमायत जारी रखेगा। वज़ीर-ए-आज़म का 10 मई को यौम है। दुश्मन जान ले, हर पाकिस्तानी के खून का बदला लेंगे। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का 2 टोक पैगाम GHQ में तकरीब से खिताब करते हुए कहा, आइंदा जारहियत की तो नताइज ख़तरनाक होंगे। मार के हक में पाकिस्तान ने दुश्मन को तसव्वुर से बढ़कर हज़ीमत पहुँचाई। पाक फ़ज़ाइया ने 26 अहदाफ को कामयाबी से निशाना बनाया। अफवाज पाकिस्तान और अवाम पहले कभी ताकत से मरगूब हुए न आइंदा होंगे। मार के हक में हक फतह याब और बातिल हजीमत से दोचार हुआ। मार के हक में भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया गया। पाकिस्तान ने हर मरतबा दुश्मन को शिकस्त फाश से दोचार किया। मई 2025 का वाक़या अचानक पेश आने वाला मार्का नहीं था। यह मार्का 2 ममालिक के दरमियान रवायती जंग न थी। दर हकीकत मार्का 2 नज़रियात के दरमियान फैसला कुन मार्का था। भारत खुद करदा वाक़यात का इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगाकर जंगी हैजान पैदा करता रहा। भारत पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाकर खित्ते में अपनी बरतरी साबित करना चाहता था। शोहदा ने फतह की कीमत अपने खून से चुकाई। शिकस्त खोरदा दुश्मन को सफ़ेद झंडे लहराने पर मजबूर किया। हमारी अस्करी हिकमत अमली का महवर जारहियत नहीं, अमन का तहफ़्फ़ुज़ है। दुश्मन की सालसी की पेशकश को खित्ते के वसी तर अमन की खातिर कबूल किया। आज का दिन हम सब के लिए बाइस इफ्तिखार। फील्ड मार्शल का ईरान अमेरिका मुज़ाकरात की मेज़बानी का तज़किरा। कहा, पाकिस्तान तारीखी अमन मुज़ाकरात की मेज़बानी कर रहा है। एतमाद पर अमरीकी सदर ट्रंप के मशकूर हैं। अक़वाम आलम ने जंगबंदी की पाकिस्तानी कोशिशों को सराहा। पाकिस्तान हकीकी अमन-साज़ मुल्क की हैसियत से दुनिया में नुमाया हुआ है। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर की अफ़गान तालिमा रजीम को वार्निंग। कहा, अफ़गानिस्तान दहशत गर्दी के मराकज़ और अपनी अमाजगाहों का मुकम्मल खात्मा करे। भारत की इमा पर फितह अल खवारिज और फितह अल हिंदुस्तान की पुष्तपनाही बंद करे। भारत हजीमत उठाने के बाद रियासती दहशत गर्दी को बढ़ावा दे रहा है। मुसल्लह अफ़वाज और अवाम मिलकर दहशत गर्दी का करीब कामयाबी से खात्मा करेंगे। पाकिस्तान की कोई भी दास्तान कश्मीर के बगैर अधूरी है। मसला कश्मीर का हल अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक किया जाए। हर महाज पर कश्मीरियों की हक़ खुद इरादियत की हिमायत जारी रखेंगे। पाकिस्तान आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत के क़याम तक काविशें जारी रखेगा। ये तो खुदा गवाह है। पाकिस्तान की सालसी में ईरान अमेरिका जंगबंदी का अहम मोड़ आ गया। ईरान ने पाकिस्तान के जरिए अमेरिकी तजावीज़ पर जवाब भिजवा दिया।
ایرانی سرکاری میڈیا کے مطابق جنگ کے خاتمے اور آبِ ہرمز میں بحری آمد و رفت کی سلامتی پر توجہ دی گئی۔ ایرانی صدر کہتے ہیں مذاکرات کا مطلب ہرگز ہتھیار ڈالنا نہیں، مذاکرات پسپائی نہیں، قومی مفادات کا دفاع ہے۔ ایرانی عوام کے حقوق کا ہر قیمت پر تحفظ کریں گے۔ ایران مذاکرات کے ذریعے اپنے حقوق کا تحفظ چاہتا ہے، مذاکرات کو کمزوری نہ سمجھا جائے۔ ایران قومی مفادات پر کوئی سمجھوتا نہیں کرے گا۔ ایران میں امن قائم کرنے کے حوالے سے بھی پاکستان اپنی سفارتی کاوشیں انتہائی خلوص کے ساتھ بروئے کار لا رہا ہے۔ نہ صرف فریقین کو عارضی جنگ بندی پر قائل کیا بلکہ 1979 کے بعد انہیں پہلی بار مذاکرات کی میز پر بٹھانے میں بھی کلیدی کردار ادا کیا۔ خطے میں اور دنیا میں پائیدار امن کی خاطر ہماری یہ مخلصانہ کاوشیں ہنوز جاری ہیں۔ آج بھی ابھی مجھے فیلڈ مارشل بتا رہے تھے کہ ایران کا پرائم منسٹر جواب موصول ہو گیا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی جنگ بندی کے لیے امریکی تجاویز پر ایران کا جواب موصول ہونے کی تصدیق کہا۔ فیلڈ مارشل نے ابھی بتایا کہ ایران کا جواب موصول ہو گیا ہے۔ امریکہ اور ایران کے درمیان 47 سال بعد براہ راست مذاکرات ہوئے۔ مذاکراتی عمل کے لیے نائب وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی کاوشیں لائق تحسین ہیں۔ ایران میں امن کے قیام کے لیے پاکستان تمام صلاحیتوں کو بروئے کار لا رہا ہے۔ پاکستان ہمیشہ مظلوم اقوام کے حقوق کے لیے توانا آواز بن کر کھڑا ہوا، فلسطین اور کشمیر کے لیے ہر سطح پر آواز بلند کی۔ ہم سب کی طرف سے دونوں ہاتھ سے سلام ہے تمام شہداء پر جنہوں نے اپنی جانوں کی قربانی دے کر ہم سب کی حفاظت کی۔ اسٹینڈنگ اویشن دیتی ہے یہ قوم فیلڈ مارشل عاصم منیر کو، جنہوں نے 25 کروڑ پاکستانیوں کی امانت کو اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جانتے ہوئے بہترین طریقے سے اس امانت کی حفاظت کی۔ مسلح افواج نے بھارت کا غرور خاک میں ملا دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے بزدل دشمن کو بتا دیا اور کہا کہ ملک کی امن و سلامتی ہماری ریڈ لائن ہے۔ دشمن کو ایسا جواب دیا کہ وہ دیکھتا رہ گیا، ہاتھ ملتا رہ گیا۔ افواج پاکستان کی قربانیوں کو الفاظ میں بیان کرنا ممکن نہیں۔ مارکہ حق میں دشمن کو عبرتناک شکست تھی۔ آج دنیا پاکستان کی صلاحیتوں کی معترف ہے۔ نواز شریف نے ملک کو ایٹمی قوت بنایا۔ ملک کی سلامتی پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا۔ شہداء کی ماں کو سلام پیش کرتی ہوں۔ رینجرز کے جوانوں کی پریڈ سے سرحد پار دشمن لرز اٹھا۔ مارکہ حق کے 1 سال مکمل ہونے پر واگا بارڈر پر تقریب۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ مریم نواز نے یادگار شہداء پر پھول رکھے۔ فضا پاکستان زندہ باد کے نعروں سے گونجتی رہی۔ پشاور میں مارکہ حق کے 1 سال مکمل ہونے پر پروقار تقریب۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی اور کور کمانڈر پشاور لیفٹیننٹ جنرل عمر احمد بخاری کی یادگاری شہداء پر حاضری۔ تقریب میں شہداء وطن کی عظیم قربانیوں کو خراج عقیدت، وطن عزیز کی سلامتی اور استحکام کے لیے فاتح خوانی، چیف آف ڈیفنس فورسز سید عاصم منیر کا خصوصی پیغام بھی سنایا گیا۔ پشاور سے کراچی تک مارکہ حق میں فتح کی گونج۔ ملک بھر میں عوام پاک افواج سے اظہار یکجہتی کے لیے سڑکوں پر نکل آئی۔ بچوں، بزرگوں اور خواتین کی بھرپور شرکت۔ قومی پرچم تھامے ریلیوں میں شریک۔ مارکہ حق میں تاریخی کامیابی پر پاک فوج کو زبردست خراج تحسین۔ وطن کے دفاع کے لیے پاک فوج کے کردار کو سراہا ہے۔ ایرانی فوج نے امریکہ کا ساتھ دینے والے ممالک کو خبردار کر دیا۔ ترجمان نے کہا ایران کے خلاف پابندیوں میں امریکہ کا ساتھ دینے والے ممالک آبِ ہرمز میں مشکلات سے دوچار ہوں گے۔ ایران کا نظام پہلے سے زیادہ مضبوط ہے۔ سیز فائر کے دوران بھی دشمن پر بھروسہ نہیں کیا جا سکتا۔ دشمن اپنے مقاصد حاصل کرنے میں ناکام رہا۔ ایران نے اپنی دفاعی صلاحیتوں کو مزید مضبوط کیا ہے۔ آبِ ہرمز پر کنٹرول سے متعلق سراسر پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔